मैं हूँ जवेरी एहसान और आप देख रहे हैं आवाज। खबर शामिल करते हैं बोलान से, जहां पर नायब तहसीलदार भाग मोटन खान पिहोड़ के घर के बाहर नामालूम मुसल्लह अफराद ने फायरिंग कर दी, जिसके नतीजे में घर के बाहर खड़ी तहसीलदार की गाड़ी को शदीद नुकसान पहुंचा। गाड़ी के शीशे टूट गए। फायरिंग की इत्तला मिलने पर पुलिस मौका पर पहुंच गई और कार्रवाई शुरू कर दी। रमजान मुबारक के मुकद्दस महीने में समुद्री के शहरियों की जानिब से गरीब और मुस्तहिक खानदानों में राशन तकसीम करने का सिलसिला जारी। समुद्री में रमजान मुबारक का महीना शुरू होते ही रमजान राशन तकसीम करने का सिलसिला जारी हो गया। फराही तंजीम की जानिब से समुद्री के गरीब और मुस्तहिक खानदानों में राशन बैग तकसीम किए गए। इस दौरान मुस्तहिक खानदानों ने तंजीम का शुक्रिया अदा किया। गुज़िश्ता रात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून यूथ विंग का दशर ढोल और भंगड़ों के साथ साथ मिठाइयां भी तकसीम की गयी। रैली की क़यादत पाकिस्तान मुस्लिम लीग के डिवीजनल नायब सदर चौधरी आफ्ताब अकबर, यूथ सदर चौधरी बशारत इलाही गुज्जर, साहिब और जनरल सेक्रेटरी राना अदनान सरदार राजपूत ने की। जनावाला के कारकुनों का नालायक आजम की आइन शिकनी पर नोटिस लेते हुए सुप्रीम कोर्ट के फैसले का खैर मकदम किया। हाफिजाबाद गंदम स्मगलिंग नाकाम, हसास दारों की निशानदेही पर इंतजामिया की बड़ी कार्रवाई। स्मगल की जाने वाली 5500 बोरी गंदम पकड़ ली गई। गंदम ट्रकों में लोड करके हाफिजाबाद से केपी के स्मगल की जा रही थी। पकड़ी गई गंदम की मालियत 1 करोड़ रुपए से जायद है। पकड़ी गई गंदम पास्को सेंटर मुंतकिल कर दी गई। स्मगलिंग माफिया को किसी सूरत रियायत नहीं दी जाएगी। गुजरांवाला थाना सैटेलाइट टाउन पुलिस की बड़ी कार्रवाई। घर के बाहर से डकैती के दौरान 95 लाख रुपए लूटने की वारदात का ड्रॉप सीन। मुद्दई मुकदमे के ड्राइवर ने साथियों की मदद से डकैती का प्लान बनाया। थाना सैटेलाइट टाउन पुलिस की बड़ी कार्रवाई। घर के बाहर से डकैती के दौरान 95 लाख लूटने की वारदात का ड्रॉप सीन हो गया। पुलिस ने डकैती के मुलजिमान को 24 घंटे में ट्रेस करके गिरफ्तार कर लिया। सीपीओ सैयद हमाद आबिद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि डकैती का मरकजी मुलजिम मुद्दई मुकदमे का ड्राइवर ताहिर निकला। ताहिर ने अपने मोहल्लादार वकास और एहसन की मदद से डकैती का प्लान बनाया और मोहम्मद उस्मान, जो फैसलाबाद से गिराही करके वापस आ रहा था, उस्मान जब घर के पास पहुंचा और 3 मुसल्लह मोटरसाइकिल सवार गन पॉइंट पर उससे 95 लाख लूटकर फरार हो गए। पुलिस ने शक गुजरने पर ड्राइवर ताहिर से तफ्तीश का आगाज किया तो मुलजिम ने वारदात का इंकशाफ कर लिया और सीपीओ ने बताया कि मुलजिमान के कब्जे से पूरी रकम और असला बरामद करके मुद्दईयान के हवाले कर दी गई है। जद्दा सऊदी अरब से अफनान साहिल की रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने ऐलान किया कि मस्जिद कुबा में 10 गुना तोसी की जाएगी। अरब न्यूज के मुताबिक इस नए मंसूबे के तहत मदीना की मस्जिद में तारीख की सबसे 50,000 मुरब्बा मीटर पर बड़ी तोसी होगी, जो मुहित है सऊदी फरमारवा शाह सलमान से मंसूब। इस 66 मंसूबे के तहत मस्जिद की गुंजाइश को 1000 नमाजियों तक बढ़ाया जाएगा। मस्जिद कुबा इस्लाम की पहली मस्जिद है जिसको पैगम्बर इस्लाम ने तामीर किया था। मंसूबे के हवाले से वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का कहना था, इस मंसूबे के तहत हज और उमरा सीजन के दौरान ज़ायरीन के लिए गुंजाइश बढ़ाई जाएगी। मंसूबे का मकसद ये भी है कि मस्जिद कुबा की मजहबी अहमियत को उजागर किया जाएगा और तर्ज तामीर के साथ इसके करीब वाक़े यादगार को महफूज करना है। ये मस्जिद नबी के जुनूब 5 किलोमीटर के 622 फासले पर वाक़या और उससे एक बहरी ईस्वी में तामीर किया गया था, जिसके चारों तरफ सायादार सहन तामीर होंगे जो नमाज की जगह से मुंसलिक होंगे। नौशहरा विरका रेस्क्यू 1122 को जदीद मशीनरी से आरास्ता 2 नई एम्बुलेंसेज फराहम कर दी गयी। इस मौका पर इफ्तिताही तकरीब के मेहमानी खसूसी डॉक्टर रिजवान नसीर थे, जिन्होंने इफ्तिताह किया। नौशहरा विरका रेस्क्यू 1122 को जदीद मशीनरी से आरास्ता हर किस्म की एमरजेंसी से निमटने के लिए 2 मजीद एम्बुलेंसेज फराहम कर दी गयी हैं, जिसमें हार्ट अटैक, रोड एक्सीडेंट, आग से झुलसे हुए मरीजों को फर्स्ट एड दिया जा सकता है। उनको फौरी तौर पर इलाज मुआवजे के लिए अस्पतालों में मुंतकिल किया जा सकता है। इस मौका पर मेहमानी खसूसी डॉक्टर रिजवान नसीर थे, जिन्होंने एम्बुलेंसेज का इफ्तिताह किया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा है कि इंसानी जिंदगी बचाना पूरी इंसानियत की जिंदगी बचाने के बराबर है। डॉक्टर रिजवान नसीर का कहना था, हम रेस्क्यू 1122 के जरिए नौजवान नस्ल को भी इमरजेंसी की सूरत हाल से निमटने की ट्रेनिंग दे रहे हैं और उम्मीद करता हूँ कि ये सिलसिला हमेशा कायम रहेगा। खानेवाल से राहील अब्बासी। खानेवाल चक 9610R में जहरीला गुड़ खाने से 12 अफराद की तबीयत खराब हो गई। रेस्क्यू टीम इत्तला मिलते ही मौका पर पहुंच गई। तमाम अफराद को डिस्ट्रिक्ट अस्पताल मुंतकिल कर दिया। नवाही इलाका 9610R में जहरीला गुड़ खाने से 12 अफराद की तबीयत खराब, जिसकी इत्तला रेस्क्यू 1122 को मौसूल हुई। कॉलर ने बताया कि गुड़ खाया गया था और अब अचानक तबीयत खराब हो गई है। आप जल्दी से अपनी एम्बुलेंस लेकर हमारे पास आ जाए। जिस पर फौरी तौर पर रेस्क्यू 111 222 ने एक्शन लेते हुए अपनी 2 एम्बुलेंसेज जाए हादसा पर
روانہ کر دی، جہاں سے 12 مریضوں کو ابتدائی طبی امداد دینے کے بعد ڈسٹرکٹ ہسپتال منتقل کر دیا، جہاں پر تمام مریضوں کا علاج معالجہ جاری ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں گنداخا سے نمائندے نور حسن جمالی سے۔ بلوچستان کے بہترین گلوکار دائم علی جمالی کو بیسٹ سنگر ایوارڈ نوازا گیا۔ تفصیلات کے مطابق ٹپ سکھر میں ٹاپ سن کمپنی پیسٹی سیڈ کی جانب سے منعقدہ تقریب میں بہترین گلوکاری کا ایوارڈ بلوچستان کے شہر ڈیرہ مراد جمالی سے تعلق رکھنے والے بہترین گلوکار دائم علی جمالی نے اپنے نام کر دیا۔ اس موقع پر دائم علی جمالی کا کہنا تھا، گلوکاری میرا شوق ہے، میں اپنے فن سے محبت کرتا ہوں، مسلسل محنت کے بعد ایوارڈ حاصل کیا ہے۔ انہوں نے حکومت بلوچستان سے اپیل کی بلوچستان کے فنکاروں پر خصوصی توجہ دی جائے تاکہ وہ صوبے کا نام روشن کر سکیں۔ خبر شامل کرتے ہیں منڈی بہاؤدین سے، جہاں پر ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر انور سعید کنگرا نے چوکی چلیاوالا اسٹیشن کا افتتاح کر دیا۔ چوکی چلیاوالا اسٹیشن میں کھلی کچہری لگائی۔ اس موقع پر گردنواں کے علاقے کی عوام و ناس سے درخواستیں موصول کر کے ان کے حل کے لیے فوری طور پر متعلقہ افسران کو احکامات جاری کیے۔ کچھ درخواستوں کو موقع پر حل کر دیا۔ SHO، درخواست گزار، موزین شہر، میڈیا نمائندگان، نمبرداران، عوام و ناس کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ DPO انور سعید کنگرا نے خطاب کرتے ہوئے کہا، کھلی کچہری کے انعقاد کا بنیادی مقصد پولیس اور عوام کے مابین فاصلوں کو ختم کرنا ہے، عوام الناس کے مسائل کو سننا، ان کا مناسب حل، بروقت کارروائی اور جلد از جلد انصاف کے تقاضوں کو پورا کرنا ہے تاکہ عوام الناس کو انصاف ان کی دہلیز پر پہنچایا جا سکے۔ عوام الناس کے لیے پولیس افسران کے دروازے 24 گھنٹے کھلے ہیں۔ عوامی شکایات کے فوری ازالے کے لیے پولیس اپنے تمام تر وسائل اور اختیارات بروئے کار لا رہی ہے اور اس میں کسی قسم کی کوتاہی اور لاپرواہی ہرگز برداشت نہ کی جائے۔ حافظ آباد سے بیورو چیف مہر فاروق احسان۔ حافظ آباد صوبائی سیکرٹری زکوٰۃ و عشر پنجاب بابر امان بابر نے کہا، حکومت پنجاب کی ہدایت پر لگائے جانے والے رمضان بازار میں عوام کو عام مارکیٹ کی نسبت سستے داموں اشیاء خود و نوش دستیاب ہیں۔ انہوں نے ان خیالات کا اظہار حافظ آباد رمضان بازار کے دورے کے موقع پر کیا۔ ڈپٹی کمشنر محمد آصف رضا، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر عمران عصمت، اسسٹنٹ کمشنر مراد حسین، دیگر افسران بھی ان کے ہمراہ تھے۔ وہاں عوام کی سہولیات کے لیے دستیاب اشیاء خود و نوش کی فراہمی، قیمتوں کا جائزہ لیا۔ اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے انہیں بتایا کہ رمضان بازار میں چیزیں عام مارکیٹ کی نسبت سستے داموں دستیاب ہیں۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر نے صوبائی سیکرٹری کو بتایا، رمضان بازار میں 10 کلو آٹے کا تھیلا 450 روپے، چینی فی کلو 80 روپے دستیاب ہے۔ اس طرح مرغی کے گوشت پر 12 روپے فی کلو سبسڈی اور فی درجن انڈوں پر 6 روپے سبسڈی دی جا رہی ہے، جبکہ مٹن اور بیف پر بھی 20 روپے فی کلو رعایت دی جا رہی ہے۔ اس طرح فیئر پرائس شاپ پر بیسن، دالوں، سبزیوں، پھلوں سمیت دیگر اشیاء پر خصوصی سبسڈی دی جا رہی ہے۔ رپورٹ کرے ہیں عاشق بلوچ ہب سے۔ چائنا پاور ہب جنریشن کی جانب سے ہب کے صحافیوں کے اعزاز میں آواری ہوٹل کراچی میں افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا۔ افطار ڈنر کی تقریب میں چائنا پاور ہب جنریشن کے افسران اور صحافیوں کی کثیر تعداد میں شرکت۔ اس موقع پر چائنا پاور ہب جنریشن کے ہیڈ آف ایڈمنسٹریشن مسٹر کلار، کمپنی سیکرٹری شمس الاسلام، مینیجر کا پورٹریٹ افیئر عاطف الدین، اسسٹنٹ مینیجر پبلک ریلیشن اینڈ CSR مس مدیحہ مغل، برج کمیونیکیشن کے فراز انصاری سمیت ہب پر پریس کلب کے صدر محمد الیاس کمبو، نائب صدر محمد ابراہیم مشتاق کمبو، جنرل سیکرٹری دیدار علی رونجھو، جوائنٹ سیکرٹری عاشق بلوچ، خازن فاروق بلوچ، رابطہ سیکرٹری لال محمد برفت، آفس سیکرٹری ضیاء الدین کمبو، ایگزیکٹو کمیٹی کے ممبران اسحاق سلو، یار محمد دروہی اور دیگر ممبران، اعجاز سمو، سلیم برفت، شاہ رخ مشتاق کمبو، وسیم کمبو، کاشف رمضان نیمن، نوید لہڑی، بشیر بلوچ، عدنان بلوچ، زاہد اشرف ظہری، فراز اکبر رونجھو، فداد لواسی، اسامہ رزق خلاصی، منول لال، امتیاز چورو، ارشد بلوچ، منیر احمد سموری، امام بخش سیاں، عبد الرحمان، دیدار رونجھو سمیت دیگر صحافی، سینئر صحافی ماسٹر ایوب ادم رونجھو اور دیگر موجود تھے۔ گجرانوالہ سے بیورو چیف آواز نیوز۔ ندیم ساگر کی رپورٹ کے مطابق DG ریسکیو پنجاب کی نوشہرہ ورکہ ڈسٹرکٹ آفیسر ریسکیو میاں رفت زیا نے DG ریسکیو کو خوش آمدید کہا۔ تحصیل نوشہرہ ورکہ کے ریسکیو فلیٹ میں 2 نئی ایمبولینسز کی شمولیت، 2 ایمبولینسز کے اضافے سے لوگوں کو احساس تحفظ حاصل ہوگا۔ ریسکیو کی ہمیشہ کوشش رہی ہے کہ لوگوں کو بہتر سروسز فراہم کی جائیں۔ ایمبولینسز میں زندگی بچانے کے بنیادی آلات موجود ہیں۔ DG ریسکیو کا اس موقع پر کہنا تھا، مجھے یقین ہے ریسکیو اس موقع پر کہ اپنے معیار کو برقرار رکھیں گے۔ آپ کا کام نوکری نہیں عبادت ہے، آپ کا کام نوکری نہیں عبادت ہے۔ میں والنٹیئر سے کہوں گا کہ وہ زندگی بچانے کی تربیت حاصل کریں۔ والنٹیئر نوشہرہ آپ کا شہر ہے، اسے صاف آپ نے رکھنا ہے۔ آئیے محفوظ معاشی قیام کے لیے ریسکیو سروس کا ساتھ دیں۔ آواز نیوز سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں آواز نیوز۔